सोने से वो चांदी सी माटी नजर में बसाने को दिल चाहता है। जिहादे महान की आवाज़ गूंजी, कहा हंज़ला ने ये दुल्हन से अपनी। जिहादे महान की आवाज़ गूंजी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम ग़ज़वे खैबर के सफ़र के लिए निकले हैं। मदीना मुनव्वरा से ग़ज़वे खैबर 160 किलोमीटर है। आप लोगों का प्यार और दिली लगाव की वजह से हमारा चैनल बहुत कम वक्त में बहुत आगे बढ़ रहा है। यूँ ही सपोर्ट करते रहिए और हमारा साथ दे। अल्लाह पाक आपको खुशहाल ज़िंदगी अता फ़रमाए। सफ़र की शुरुआत सफ़र की दुआ से करते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि सुब्हानल्लज़ी सख़्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका फ़ी सफ़रिना हाज़ल बिर्रि वत्तक़वा व मिनल अमलि मा तर्दा। अल्लाहुम्मा हव्विन अलैना सफ़रना हाज़ा वत्वी अन्ना बअदा। अल्लाहुम्मा अंता साहिबु फ़ी सफ़र वल खलीफ़तु फ़िल अहल। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन वअसाइ सफ़र व कअबतिल मंज़र व सूइल मुनक़लब फ़िल माल वल अहल। दूसरी दुआ हवादिसात से हिफाजत के लिए है। अल्लाहुम्मा अंता रब्बी ला इलाहा इल्ला अंता अलैका तवक्कलतु व अंता रब्बुल अर्शिल करीम मा शाअ अल्लाहु कान वमा लम यशा लम यकुन वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अअलमु अन्ना अल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर व अन्ना अल्लाह क़द अहाता बिकुल्लि शैइन इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्लि दाब्बतिन अंता आख़िज़ु बिनासियतिहा इन्ना रब्बी अला सिरातिन मुस्तक़ीम। ग़ज़वे खैबर का वाक़या 7 हिजरी मुहर्रम के महीने में यानी 628 ईस्वी मई के महीने में पेश आया था। ग़ज़वे खैबर से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्रा के लिए गए थे और सुलह हुदैबिया का वाक़या पेश आया था। इस दौरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ बादशाहों को मुख्तलिफ़ ख़ुतूत भेजे थे ताकि वो दीन इस्लाम की तरफ माइल हो और दीन इस्लाम को कबूल करे। 7 हिजरी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 निकाह हुए। सबसे पहला निकाह सूफिया बिन हवी रदियल्लाहु ताला अन्हा, नंबर 2 उम्मुल मोमिनीन हबीबा रदियल्लाहु ताला अन्हा और नंबर 3 मारिया क़िब्ती रदियल्लाहु ताला अन्हा जो मिस्र से थी और इन्हीं से एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम इब्राहीम रदियल्लाहु ताला अन्हु था जो आगे चल के फ़ौत हो गए। खैबर का इलाक़ा पहले से ही बागात और खेती के लिए मशहूर था। फ़तह खैबर के बाद सारा इलाक़ा मुसलमानों के कब्ज़े में आ गया, जिसके बारे में सूरह फ़तह में भी अल्लाह ताला ने ज़िक्र फरमाया है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअदकुमुल्लाहु मगानिम कसीरतन तअख़ुज़ूनहा फ़अज्जल लकुम हाज़िही व कफ़्फ़ ऐदियन नासि अन्कुम वलितकून आयतन लिलमुमिनीन व यहदियक सिरातम मुस्तक़ीमा। अल्लाह ताला ने तुमसे बहुत सारी गनीमतों का वादा किया है जिन्हें तुम हासिल करोगे, बस ये तो तुम्हें जल्दी ही अता फरमा दी और लोगों के हाथ तुमसे रोक दिए ताकि मोमिनों के लिए एक निशानी हो जाए। माशाअल्लाह हम पहुँचे हैं खैबर के नए शहर में। नमाज का भी वक्त हो गया है।
نماز ادا کر کے انشاءاللہ اگلا سفر شروع کریں گے۔ باہر بہت زیادہ گرمی ہے، کوئی بندہ 2-3 کلومیٹر اگر پیدل چلے ایسی گرمی میں تو دن میں تارے نظر آئیں گے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے اتنا لمبا سفر طے کیا دین کی حفاظت کے لیے اور دین کی محنت کے لیے۔ بے مثال محنت تھی جس کی نظیر نہیں ملتی۔ گاڑی پارک کر کے انشاءاللہ نماز ادا کریں گے۔ جہاد کی آواز گونجی، کہاں حنظلہ نے دلہن سے اپنی اجازت اگر دو تو جام شہادت لبوں سے لگانے کو دل چاہتا ہے۔ وہ شہر مہاباد جہاں مصطفیٰ ہے، وہیں گھر بنانے کو دل چاہتا ہے۔ جو پوچھا نبی نے کہ گھر کچھ بھی چھوڑا، تو سیدھی کے اکبر کے ہونٹوں پہ آیا۔ یہ خیبر کا پرانا شہر کہلاتا ہے۔ تقریباً 50 سال پہلے لوگ یہاں سے نئے خیبر کے شہر میں منتقل ہوئے۔ خیبر کا قلعہ یہودیوں کا مرکز تھا اور یہاں سے سازشیں ہوتی تھی اور کوششیں ہوتی تھی کہ مسلمانوں کو کیسے نقصان پہنچائے اور ان کی طاقت ختم کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے اور فساد کو ختم کرنے کے لیے جنگ کا ارادہ فرمایا اور 1600 صحابہ کرام کے ساتھ یہاں تشریف لائے۔ قلعے کو فتح کرنے کے لیے مختلف اوقات میں مختلف مسلمانوں کے لشکروں نے حملہ کیا لیکن فتح نہ ہوا، چونکہ قلعہ اونچائی پر تھا۔ جو بھی قلعے کے قریب جاتا اوپر سے تیر اندازی ہوتی۔ حضرت سہیل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے خیمے سے قلعے کو دیکھنے باہر تشریف لائے اور فرمایا، کل میں اسلام کا جھنڈا اس شخص کے پاس دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ بڑے بڑے صحابہ کرام کو یہ امید تھی کہ جھنڈا ہمیں ملے۔ جب صبح ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلب کیا۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر خدمت ہوئے اور فرمایا، میری آنکھیں دکھ رہی ہے اور پانی آ رہا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعاب مبارک ان کے آنکھوں میں لگایا جس سے ان کی تکلیف جاتی رہی۔ ایک ہاتھ میں جھنڈا اور ایک ہاتھ میں تلوار اپنے لشکر کو لے کر اللہ اکبر کی صدا بلند کرتے نکلے۔ اس قلعے کا سپہ سالار تھا مرحب، جو بہت مشہور تھا اور بہت طاقتور اور بہادر تھا، جسے ہزاروں پر بھاری مانا جاتا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آیا تو آپ نے اس کے سر پر ایک وار کیا جس سے اس کی لوہے کی ٹوپی، جسے خول کہا جاتا ہے، 2 ٹکڑے ہو گیا اور سر پھٹ گیا۔ یہ منظر دیکھ کر یہودی قلعے کے اندر بھاگے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قلعے کے دروازے کو اکھاڑا، جس دروازے کو کھولنے کے لیے 20 لوگ لگتے تھے۔ اسی طرح صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین اندر داخل ہوئے اور حملہ کیا اور اللہ تعالیٰ نے فتح عطا فرمائی۔ اس جنگ میں یہودیوں کی تعداد 10,000 تھی اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین 1600 تھے، جس میں 16 کی شہادت ہوئی
یہودی کثیر تعداد میں مارے گئے۔ آج کی تاریخ میں اس قلعے کو بند رکھا گیا ہے، اندر جانا ممنوع ہے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ سونے سے وہ چاندی سی ماٹی نظر میں بسانے کو دل چاہتا ہے۔ جہاد محبت کی آواز گونجی، کہا حنظلہ نے یہ دلہن سے اپنی، جہاد